ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون। ऐसे निशानियां देखण दे बावजूद भी तुहारे दिल सख्त थी गए, पत्थर दी तरह सख्त, बल्कि पत्थर तो ही ज्यादा सख्त थी गए। हालांकि पत्थर ऐसे पत्थर भी होने जिन्हें चश्मे फुट पौंदे, कोई ऐसे होने जेड़े पत्थर फटदे ते उन्हां चों पानी निकल आंदे, ते कुछ पत्थर तां अल्लाह दे खौफ कनू कंब पौंदे। ते तुसां ए समझदे वे जो अल्लाह तुहाडे करतूतां को नहीं जानदा।